अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बात करेंगे फैसलाबाद में ही होने वाले बड़े ही अफसोसनाक वाक़े की, जिसमें एक ताजर के हाथों अपनी ही फैमिली जो है वो ख़त्म होगी और उसके बाद ख़ुद भी वो इस दुनिया में नहीं रहा। इस वाक़े को लेके हम रोज़ाना की बुनियाद पर कोशिश कर रहे हैं कि इसके मुख्तलिफ जो हक़ाइक़ हैं सामने आएँ और उसके अलावा जो दीगर जो हैं जितने भी फैक्ट्स हैं वो आपके सामने रखें। कोशिश यही होती है कि जो चीज़ें आप जानना चाहते हैं या इस गुत्थी को सुलझाने के लिए जो कुछ सामने आए वो आपके सामने रखें। अब इसमें ज़ाहिर है वो ना तो वो फैमिली मौजूद है दुनिया में, ना ही वो शख्स इस वक्त दुनिया में मौजूद है, लेकिन उसके साथ जो जुड़े हुए लोग थे वो इस कहानी को कैसे देख रहे हैं और इसका जो अंजाम है वो क्या देख रहे हैं। ये वो लोग हैं जो अब सामने आ रहे हैं और वो चीज़ें जो हक़ाइक़ हैं वो सामने आ रहे हैं, जिससे ये अब गुत्थी जो है तकरीबन सुलझ चुकी है। लेकिन साथ ही एक FIR दर्ज हो जाती है और वो भाई की मुद्दईयत में दर्ज हो जाती है और उसके बाद इसमें क्या हैरान कुन चीज़ें सामने आई हैं वो भी सब कुछ सामने आ गया है। आज के इस वीलॉग में वो 3 लोग जिन्होंने सबसे पहले जाए वक़ुआ पर पहुंचे और वहां पर पड़ी लाशें देखी और उन्होंने वहां पर क्या ऑब्जर्वेशन दी, उनकी बात करेंगे। और साथ ही साथ 3 दोस्त जिनके साथ मुसलसल काज़िम जवाद राब्ते में था और जब उसने बच्चों और बीवियों को ख़त्म कर लिया और उसके बाद जब उसकी अपनी बारी आई तो उससे पहले उसने एक वॉइस नोट किया, वॉइस जो है वो ऑडियो पैगाम भेजा अपने दोस्त को। उस दोस्त ने वो पैगाम भी सामने रख दिया है। वो क्या क्या चीज़ें हैं सब कुछ इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले तो बुनियादी तौर पे एक चीज़ तो बड़ी वाज़ेह और क्लियर हो चुकी है कि वो शख्स जो है वो माली मुश्किलात का शिकार था। वो शख्स जो है वो अरबपति आदमी था। ज़ाहिर है जब आप इतना ज़्यादा पैसा कमा रहे होते हैं तो फिर आपकी जो एक्सपेक्टेशंस हैं वो बहुत ज़्यादा होती हैं और जब आपको वो कहते हैं ना हल्की सी आँच भी आती है तो आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो इसलिए कहते हैं कि ज़िंदगी में ये जो नशेब व फराज हैं ये इंसान के लिए होते हैं। कभी आपके ऊपर कोई मुश्किल वक्त आता है, थोड़ा बहुत वो गुजर जाता है तो आप उससे जो है मेंटली स्ट्रांग हो जाते हैं, और कभी आपके ऊपर अच्छा वक्त आ जाता है और अगर सोचिए कि सिर्फ अच्छा वक्त चलता रहे और अचानक से एक मुश्किल टाइम ऑफ पीरियड आ जाए आप पे तो आप उसके सामने खड़े नहीं रह सकते, सरवाइव नहीं कर सकते। तो इसलिए मेंटली इंसान को स्ट्रांग होना बड़ा ज़रूरी होता है कि आपने हर हालात का सामना करना होता है। लेकिन ये शख्स क्योंकि फैक्ट्रियों का मालिक था, धागे का और कपड़े का इसका बिजनेस था और उसके बाद इसने अरबों रुपया कमाया। उसके बाद एक भाई जिससे मुतल्लिक बताया जाता है वो कनाडा शिफ्ट हो गया, कर्ज उसने लिया। बाद में ये दर्द दिल रखने वाले इस भाई ने उसका कुछ 70% कर्ज जो है वो वापस कर दिया, लेकिन खुद इस के चक्कर में खुद वो मकरूज हो गया। नहरे पे वो दहला कहते हैं जब इंसान के ऊपर कोई मुश्किल वक्त चल रहा होता है, जब आपको किसी तकलीफ में आप मुब्तला होते हैं तो उस वक्त वो चीज़ें ठीक होने के बजाय खराबियां उसमें हो रही थी, क्योंकि ज़ाहिर आप परेशान होते हैं। जो आप डिसीजन ले रहे होते हैं तो आपकी जो डिसीजन पावर है मैं ये समझता हूं कि वो भी इफेक्ट होती है। अब हुआ ये कि इसने एक जो कोयटा का एक शख्स है उसके साथ मिलकर बिजनेस किया और उसके बाद उसने भी इसको बेचारे को चूना लगाया और वो यहाँ से चला गया और वो भाग गया और ये मजीद कर्जों के तले डूब गया। अब इसने अपने 3 दोस्तों के साथ जो है राब्ते शुरू किए, अपने दोस्तों को अपने घरेलू मसाइल बताना शुरू कर दिए। उसने उसको बताया कि मैं किस किस्म के मसाइल का शिकार हूँ और उसके ये तीनों दोस्त ये बताते हैं कि काज़िम अक्सर औकात परेशान रहता था और वो बार बार एक ही बात कहता था कि दिल करता है कि ख़ुद को ख़त्म कर लूँ और अपनी फैमिली को भी मुका दूँ। अब वो ये कहते हैं कि हम ये समझते थे कि ज़ाहिर एक बंदा परेशान है और ये परेशानी के आलम में इस तरह की बातें कर रहे हैं, लेकिन अब याद रखिए कि जब भी कोई शख्स आपका इर्द गिर्द, आपका प्यारा, आपका दोस्त, आपका बहन, आपकी भाई जो भी हो, वो जब इस तरह की आपसे बातें करें तो आप उसको तवज्जो से सुनिए, उसको वक्त दीजिए और उसको फौरी तौर पे उसकी काउंसलिंग शुरू कीजिए। क्योंकि इंसान जब कोई इरादा करता है तो वो पहले इसी तरह ज़बान से बातें करना शुरू करता है और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उस पर वो मुसम्मम इरादा करके उसको अमली जामा पहना देता है। काश कि ये दोस्त उसकी बातों को सीरियस ले लेते, सीरियस लेने के बाद उसकी काउंसलिंग शुरू कर देते। ज़ाहिर है मुश्किल वक्त है, वो एक न एक दिन गुजरना होता है। सोचे हर रात के बाद सुबह है, ये बात याद रखिए। तो सुबह आनी ही आनी है। ठीक है मुश्किल वक्त होता है, इंसान टूट चुका होता है, लेकिन आपने उस हालात का किसी न किसी तरह से सामना करना होता है। बहरहाल वो ये कहता है कि
دوست یہ کہتے ہیں کہ ہم تو یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ یہ ہو سکتا ہے۔ اور اس کے بعد اس نے جو آخری میسج بھیجا وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جب اس نے اپنے تمام بیویوں اور دونوں بیویوں اور بچوں کو جب ختم کر لیا، تو جو اپنی جب اس کی باری آئی تو اس نے اپنے ایک دوست کو کہتے ہیں کہ میسج کیا، اور جو کچھ اس نے میسج کیا اس نے کہا کہ دیکھیں جو کچھ میرے ساتھ ہو چکا ہے اس سے اس نے کہا کہ میں بہت تنگ ہوں، میں حالات سے تنگ آ گیا ہوں، اور اب میری جو ہمت ہے وہ جواب دے گی۔ میں آپ کو یہ لب لباب بتا رہا ہوں۔ وہ بتاتے ہیں کہ میری مصیبتیں اور مشکلات اتنی بڑھ چکی ہیں کہ میں نے بیوی اور بچوں کو تو ختم کر دیا ہے، اور اب خود کو مکا رہا ہوں، ختم کر رہا ہوں۔ اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں جی اس نے اپنی جان بھی لے لی۔ اب اس کے جو چھوٹے بھائی ہیں ان کا مہرین سبتین صاحبہ کے ساتھ رابطہ ہوا ہے، اور مہرین سبتین صاحبہ بتاتی ہیں کہ جو انہوں نے کچھ ان سے باتیں بتائی ہیں، لیکن وہ ظاہر ہے وہ بڑے پریشان تھے اور ان سے کچھ زیادہ بات چیت نہیں ہو سکی، لیکن انہوں نے پرومس کیا ہے کہ وہ ان سے بات چیت کریں گے۔ ان کے ایک بڑے بھائی ہیں محسن جواد، جن سے متعلق یہ بتایا جاتا ہے کہ ان کے اوپر قرضہ تھا اور انہی کا وہ قرضہ اتارتے رہے۔ بہرحال اب محسن جواد صاحب بہتر سمجھتے ہیں کہ بھائی کا وہ جو درد تھا، انہوں نے ان کے ساتھ کتنا ہیلپ آؤٹ کیا، کیا ان کے ساتھ ان کے روابط تھے، یہ وہ سامنے آئیں گے تو چیزیں سامنے آئیں گی۔ بہرحال بتایا جاتا ہے کہ انہی کا قرضہ تھا جس کو انہوں نے 60 سے 70% اتار بھی دیا تھا، اور مشکلات ان کو مالی ہی تھیں، یہ تو کلیئر ہو چکی ہے صورتحال۔ اور پھر اس کے بعد جب دوست نے ایک دھوکہ دیا، پیسہ اس کا لے کر کھا گیا، تو وہ کہتے ہیں مشکلات ہوگی۔ اب اس مقدمے کی جی ایف آئی آر درج کی گئی ہے بھائی کی مدعیت میں۔ بھائی یہ بتاتا ہے کہ جی جمعرات کو وہ اپنے دفتر میں موجود تھے کہ انہیں فون پر اطلاع دی گئی کہ آپ کے بھائی نے جو ہے کاظم جواد نے اپنی بیویوں اور بچوں کو مار دیا ہے، اور اس کے بعد خود بھی اس نے خود کو ختم کر لیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی پھر میں مسعود عباس اور فہد کے ساتھ ہم تینوں جائے وقوع پر پہنچے۔ جب گھر میں داخل ہوتے ہیں تو ہم جب پہلے روم میں گئے تو دیکھا کہ فضا بی بی جو ان کی بھابھی ہیں، چھوٹی بھابھی تھیں، روحا اور محمد موسیٰ، وہ پڑے ہوئے تھے، خون میں لت پت تھے ظاہر ہے، اور زمین پر میرا بھائی بھی پڑا ہوا تھا، جس سے بظاہر یہ لگتا ہے کہ انہوں نے سب سے پہلے ان سب کو ختم کیا اور خود اپنی جان لی۔ مطلب چھوٹی وائف اور بچوں کو اس نے آخر میں جو وہ ختم کیا، اور اس کے بعد خود کی اس نے اپنے آپ کو ختم کیا۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ جی دوسرے کمرے میں ہم گئے تو وہاں پر بھائی کی جو بیوی تھی امبرین، ہمنا اور وہ سب وہ چارپائی پہ پڑے ہوئے تھے، اور پھر ہم نے ریسکیو 112 کو کال کی، اس کے علاوہ 15 پر کال کی، اور پھر جو ہے اب انہوں نے کہا ہے کہ جی دیکھیں بھائی نے بیوی بچوں کو مار کر اور اس کے بعد خود کو ختم کر کے سخت زیادتی کی ہے، کارروائی عمل میں لائی جائے۔ دیکھیں اس ایف آئی آر کا ظاہر اور کوئی مقصد نہیں ہے، بظاہر تو اب اس کی جو انویسٹیگیشن ہے وہ ہو چکی ہے کہ اس میں بھائی خود ہی ملوث تھا اور وہ بھی اس دنیا میں موجود نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ قانونی جو ہے رسپانسبلٹی تھی، قانونی وہ کہتے ہیں ضرورت تھی، وہ پوری کر دی گئی ہے۔ بس دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، لیکن اپنے بہنوں بھائیوں اور رشتہ داروں کا خیال رکھیے، جب وہ مشکل میں ہوتے ہیں تو آپ ان کا سہارا بنیے، نہ کہ ان کی مشکلات میں اضافہ کیجیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ نگہبان۔